अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं गुलकारियाँ और मैं हूँ AR गुल। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे इस चैनल पर आपको शोबिज़ से जुड़ी शख्सियात के इंटरव्यूज़, आने वाली फिल्मों का अहवाल, सकाफती तकारीर और दीगर जो कुछ भी शोबिज़ में हो रहा है उसके हवाले से हम आपको तफसीलात और मालूमात फराहम करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है खुफिया शादियाँ। जैसा कि आपको मालूम है कि अभी जो ताज़ा तरीन हमारे पास इत्तला है वो ये है कि गुलकारा और मॉडल आयमा बेग की शादी। जी, आयमा बेग ने ब्रांड के मालिक हैं, जे फैशन डिज़ाइनर हैं जिनका ब्रांड बहुत ज़्यादा मशहूर है, जैन अहमद। उनसे हाल ही में कनाडा में खुफिया तौर पर शादी कर ली, जो अब मंजर आम पर आ चुकी है। नाज़रीन, पहले मैं आपको बताते चलूँ कि आयमा बेग शोबिज़ में उनकी क्या हैसियत है और वो किस कदर पॉपुलर है। आयमा नूरुल ऐन बेग, ये उनका असल नाम है आयमा बेग का, आयमा नूरुल ऐन बेग। और इनका ताल्लुक़ रहीम यार ख़ान से है। उनके वालिद जो है इलेक्ट्रिकल इंजीनियर, और इनकी जो फैमिली है वो इनके 2 बहनें और 2 भाई हैं। और ये इन दिनों में मतलब है कि काफ़ी अरसे से ओमान, जो UAE का एक हमारा है मुल्क है ओमान, उसमें ये रिहाइश पजीर भी हैं और पाकिस्तान भी आती जाती रहती हैं। बेसिकली वो सिंगर हैं, लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने मॉडलिंग भी की हुई है। आयमा बेग ने जो जिन पाकिस्तानी फिल्मों में आइटम सॉन्ग किए और सिंगिंग की, वो बहुत ज़्यादा हिट हुए। मिसाल के तौर पर लाहौर से आगे उनकी जो फिल्म थी, उसमें सबा कमर पर उनकी आवाज़ में आइटम सॉन्ग कलाबाज दिल बहुत ज़्यादा मशहूर हुआ था। इसके अलावा फीफा इन ट्रबल, ये वो फिल्म है जिसमें अली ज़फ़र और माया अली ने मरकज़ी किरदार अदा किए थे। और इस फिल्म में उनका जो उनकी आवाज़ में आइटम सॉन्ग था, आइटम नंबर नहीं करूँगी जो करना है कर ले, वो भी बहुत ज़्यादा मकबूल आम हुआ। इसी तरह उनकी फिल्म छुपन छुपाई, उसमें भी उन्होंने प्लेबैक सिंगिंग की। जबकि टीवी के बहुत सारे ड्रामा सीरियल जो हैं उनमें थीम सॉन्ग आयमा बेग की आवाज़ में रिकॉर्ड किया गया। इस टाइम उनकी जो पॉपुलैरिटी थी वो टॉप सिंगर्स में शामिल थी और अभी भी हैं। तो उनका जो है बहुत ज़्यादा पाकिस्तानी अवाम जो म्यूज़िक लवर्स हैं वो उनको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। आयमा बेग के हवाले से ये भी बताता चलूँ कि अदाकार शहबाज शिगरी के साथ उनकी मंगनी हो चुकी थी। मार्च 2021 में शहबाज शिगरी के साथ उनकी मंगनी हुई थी और सितंबर 2022 में अचानक आयमा बेग ने ये ऐलान कर दिया कि वो मंगनी हम जो है ब्रेक कर रहे हैं, यानी वो मंगनी तोड़ दी गई। उसके बाद इन्हें ये जो फैशन डिज़ाइनर है जैन अहमद, इनके साथ बहुत सारी जगहों पे देखा गया, मुख्तलिफ जगहों पे ये इकट्ठे नज़र आए और लोगों ने तरह तरह की वो भी अफवाहें भी उड़ाई। लेकिन ये दोनों किसी किस्म की तरदीद करते रहे और कोई भी इन्होंने किसी भी ताल्लुक़ की तस्दीक नहीं की थी। लेकिन अब कनाडा में उन्होंने खामोशी से निकाह कर लिया है, उसकी तस्वीर भी मंजर आम पर आ गई हैं और शादी यानी कि तकरीबन हो चुकी है। अब दोनों मियाँ बीवी बन चुके हैं। नाज़रीन, ये मैं आपको बताता चलूँ कि शोबिज़ में इस तरह की खुफिया शादियाँ मामूल की बात है, ये कोई नई बात नहीं है। ये हमेशा से ऐसे ही होता रहा है, क्योंकि उसकी दो तीन वजूहात हैं। पहली वजह जो है शोबिज़ की जो फ़िल्मी दुनिया है ख़ास तौर पर, उसमें आम तासुर यही पाया जाता था कि अगर कोई हीरोइन अपनी शादी को डिक्लेयर कर देगी तो उसकी पॉपुलैरिटी मुतासिर होगी। इसीलिए जो अक्सर फ़नकार हैं वो अपनी शादियाँ डिक्लेयर नहीं करते थे और खामोशी से ही शादियाँ कर लेते थे। आयमा बेग के हवाले से ये भी बताता चलूँ कि एक सुपर हिट फिल्म बाजी, जिसमें मीरा ने टाइटल रोल किया था, उसमें एक पुराना जो सुपर हिट गाना था, वो ये आज मुझको क्या हुआ लगा लगा लगा, ये वाला गाना दोबारा शामिल किया गया था और इससे भी आयमा बेग की आवाज़ में रिकॉर्ड करके शामिल किया गया था। बहरहाल, मैं बात कर रहा था खुफिया शादियों की। तो जैसा कि मैंने आयमा के हवाले से तो आपको सारी तफसीलात दे दी कि इनके हस्बैंड क्या हैं, कौन है और आयमा बेग की किस तरह शादी हुई, ये तो एक बात कंप्लीट हो गई। अगर मैं फ़िल्मी दुनिया की बात करूँ तो पाकिस्तान फ़िल्म इंडस्ट्री में सबसे पहले जो खुफिया शादी थी वो सबिया और संतोष की थी। इन्होंने काफ़ी अरसे तक अपनी शादी को छुपाए रखा। उसके बाद ताशकंद फ़िल्मी मेले में
یہ شادی منظر عام پر لے کر آئے۔ پھر آگے چل کر جو بہت ساری شادیاں ہوئیں جن کو خفیہ رکھا گیا، مثال کے طور پر اداکارہ زیبا اور سدھیر کی جو شادی تھی وہ بھی خفیہ انداز میں ہوئی۔ اداکارہ شمیم آرا نے سردار رند سے شادی کی تھی، وہ بھی بغیر کسی اعلان کے کی تھی، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ پہلے انہیں اغوا کیا گیا تھا، بعد میں شادی ہوئی، لیکن زیادہ دیر تک نہیں چل سکی۔ پھر اداکارہ دیبا اور مرسلین، ان کی جو شادی تھی وہ بھی خفیہ ہی رہی، اور کچھ دنوں بعد جب علیحدگی ہو گئی تو وہ پھر لوگوں کو پتہ چلا۔ اداکار یوسف خان اور ملکہ ترنم نور جہاں کی شادی بھی لوگوں کی زبان زد پر رہی، لیکن اس کے حوالے سے کوئی باقاعدہ تصدیق تو نہیں ہوئی، لیکن فلمی حلقے یہ کہتے ہیں کہ دونوں نے خفیہ طور پر شادی کی تھی۔ اگر میں جاوید شیخ کی بات کروں تو جاوید شیخ نے اداکارہ سلمیٰ آغا سے خفیہ طور پر شادی کی تھی اور بہت عرصے بعد اسے منظر عام پر لے کر آیا۔ اداکارہ کویتا جو ہدایت کارہ و اداکارہ سنگیتا کی بہن ہے، ان کی شادی بھی انڈیا میں ایک غیر مسلم سے ہوئی تھی، بعد میں انہوں نے شاید اسلام قبول کیا یا ابھی تک وہ سکھ برادری میں ہے، یہ بھی پتہ نہیں چل سکا، لیکن بہرحال اداکارہ کویتا نے بھی خفیہ طور پر شادی کی تھی۔ سپر سٹار شاہد، جنہوں نے اداکارہ زمرد سے شادی کی اور پھر عشرت چودھری سے شادی کی، اور یہ دونوں شادیاں بھی منظر عام پر نہیں آئیں، خفیہ طور پر شادی کی۔ ہدایت کار حسن طارق نے جب اداکارہ نگہت سلطانہ سے شادی کی تو وہ بھی خفیہ رہی، البتہ جب انہوں نے رانی سے شادی کی تو وہ باقاعدہ طور پر اس کا اعلان کیا گیا تھا۔ راہیل باری جو باری اسٹوڈیو کے اونر ہیں، انہوں نے اداکارہ ممتاز سے شادی کی، وہ بھی اسی طرح غیر اعلانیہ شادی تھی، اور بعد میں وہ بھی لوگوں کے اس کو منظر عام پر لایا گیا، اور اب راہیل باری سے ممتاز کی جو بیٹے ہیں وہ بھی منظر عام پر آ چکے ہیں، اور سب کو پتہ ہے کہ ممتاز کی جو ہے نا ایک یہ جو راہیل باری سے شادی ہوئی تھی ان کی ایک اولاد بھی ہے۔ اداکارہ ثمینہ پیرزادہ کے حوالے سے بھی یہی کہا جاتا ہے کہ انہوں نے عثمان پیرزادہ سے جب ان کی شادی ہوئی تھی تو وہ بھی کافی دنوں تک خفیہ ہی رہی، کیونکہ اس وقت وہ باقاعدہ پاپولر ہو چکے تھے دونوں، اور لوگ انہیں پسند کرتے تھے، اس لیے اس کو بھی منظر عام پر نہیں لایا۔ اداکارہ ثانیہ سعید نے شاہد شفاعت سے شادی کی اور وہ بھی خفیہ طور پر ہی رہی۔ اسی طرح اداکارہ عائزہ خان نے دانش تیمور سے جب شادی کی، ظاہر ہے دونوں کا کیریئر تھا، دونوں بہت پاپولر ہیں، انہوں نے بھی اس کو منظر عام پر اس وقت نہیں لے کر آئے، تاہم اب ان کے بچے بھی ہو چکے ہیں اور دونوں خوشحال زندگی گزار رہے ہیں۔ یہی صورتحال ماضی میں اداکار راحت کاظمی کی تھی، جنہوں نے ٹی وی پروڈیوسر سائرہ کاظمی سے شادی کی اور کافی عرصے بعد اس کو منظر عام پر لے کر آئے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جتنی بھی شوبز کی شخصیات ہیں جن کا میں نے ابھی حوالہ دیا، یہ سب بڑے قابل، باصلاحیت، پاپولر لوگ اور ازدواجی زندگی کو نبھانے والے لوگ ہیں، اور انہوں نے صرف اور صرف اس ڈر سے شادی کو فوری طور پر ڈکلیئر نہیں کیا کہ کہیں کسی بھی آرٹسٹ کی جو ہے وہ پاپولیرٹی، جو ان کی مقبولیت ہے، وہ متاثر نہ ہو۔ اب آئمہ بیگ، جس کے حوالے سے کافی چرچے ہو رہے ہیں ان کی شادی کے، اور سوشل میڈیا پہ اور باقی جگہوں پہ میڈیا کے جتنے بھی ہمارے پلیٹ فارم ہیں ان پر آئمہ بیگ کو ڈسکس کیا جا رہا ہے، لیکن بہرحال آئمہ بیگ ہمارے ملک کا ساتھا ہیں، ایک اچھی گلوکارہ ہیں، اچھی ماڈل ہیں۔ گلکاریاں چینل کی طرف سے ان کو نئی زندگی کی مبارکباد، ہماری دعا ہے کہ ان کی ازدواجی زندگی خوشگوار گزرے، اور نیک تمنائیں ہماری ان کے ساتھ ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اے آر گل کو اجازت دیں، اور اللہ نگہبان۔